अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन और कौन है अज़लमु ज़्यादा ज़ालिम मिम्मन इफ्तरा जिसने इफ्तरा बांधा बुहतान लगाया अलल्लाहि अल्लाह पर काज़िबा झूठा। और कौन ज़्यादा ज़ालिम है उस शख्स से जो बुहतान लगाता है अल्लाह ताला पर झूठा। उलाइका ये वो लोग हैं युरदूना ये लोग पेश किए जाएंगे अला रब्बिहिम अपने रब के सामने। वयकूलू और कहेंगे लुल अशहादू और कहेंगे गवाह हाउलाई यही हैं वो अल्लाज़िना लोग काज़बू जिन्होंने जुटलाया था अला रब्बिहिम अपने रब को। गवाह कहेंगे यही वो गुस्ताख हैं जिन्होंने अपने रब पर झूठ बोला था। अला खबरदार लअनतुल्लाहि लानतु लानत है फुटकार है अल्लाह की तरफ से अलज़्ज़ालिमीन ऐसे ज़ालिमों पर। अल्लाज़ीना वो लोग जो यसुद्दूना बदनसीब जो कि रोकते हैं अन सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते से, जो बदनसीब रोकते हैं अल्लाह ताला की राह से। वयबगूनहा इवाजा वयबगूना और वो चाहते हैं इवाजा कोई कज्जी टेढ़ापन। वहुम और वो बिल आखिराती और ये वही लोग हैं जो आखिरत में हुमुल काफिरून आखिरत के मुनकर हैं। जो बदनसीब रोकते हैं अल्लाह ताला की राह से और चाहते हैं कि इस रास्त को टेढ़ा बना दें और वही आखिरत के मुनकर हैं। उलाइका ये वो लोग हैं लम यकूनू ये लोग अल्लाह ताला को मुअजिज़ीना आजिज़ करने वाले नहीं फिल अर्दा ज़मीन में ये लोग अल्लाह ताला को आजिज़ नहीं कर सकते। वमा और ना ही कानू थे लहुम उनके लिए मिन दुनिल्लाह अल्लाह के सिवा नहीं है मिन औलिया कोई मददगार और ना ही उनके लिए अल्लाह ताला के सिवा कोई मददगार था। युदाअफ़ु दुगना कर दिया जाएगा लहुम उनके लिए अज़ाबु अज़ाब ऐसे लोगों के लिए दुगना अज़ाब कर दिया जाएगा। माँ नहीं कानू थे यस्तातिऊना ना वो आवाज़ हक सुन सकते थे अस्समा कान यस्तातिऊना इस्तिताअत रखना ना वो आवाज़ हक सुनते थे। व माँ कानू और ना वो थे युबसिरून बसारा बसारत से देखना और ना वो नूर हक को देख सकते थे। उलाइक अल्लाज़ीना और ये वही लोग हैं खासिरू जिन्हें नुकसान पहुँचाया अनफुसहुम अपने आप को। यही वो बदकिस्मत हैं जिन्होंने नुकसान पहुँचाया अपने आप को। वदल्ला और गुम हो गई अनहुम उनसे माँ जो कानू थे यफ्तरून जो वो इफ्तरा तराशियाँ किया करते थे वो सब उनसे गुम हो गए। ला जरमा यकीनन अन्नहुम ये वही लोग हैं फिर आखिराती जो आखिरत में हुमुल अखसारून नुकसान उठाने वाले हैं। यकीनन यही लोग हैं जो आखिरत में सबसे ज़्यादा नुकसान उठाने वाले होंगे। इन्नल्लाज़ीना बेशक वो लोग अमनो जो ईमान लाए व आमिलुस सालिहाती और नेक अमल किए व अखबतू और अज्ज़ो नियाज से झुक गए इला रब्बिहिम अपने रब की तरफ। उलाइका ये वो लोग अस्साब लोग हैं जन्नतु जन्नती हैं यही वो लोग जन्नती हैं। हम वो फ़ीहा उसमें खालिदून और ये वो लोग वहाँ हमेशा हमेशा रहेंगे। मसलु इनकी मिसाल फ़रीक़ैनी दोनों फ़रीक़ों की मिसाल कल अमा अंधे की मानिद वल असम्मा और बहरा हो यानी कि इन दोनों फ़रीक़ों की मिसाल ऐसे है जैसे अंधा हो और बहरा हो वल बसीरु और दूसरा बसरा देखने वाला हो वस समी और सुनने वाला हो। यानी कि इन दोनों की मिसाल ऐसे है जैसे एक हकीकत को ना देख सकता हो और ना हकीकत और अच्छाई को सुनता हो। दूसरा वो जो अच्छाई को इस्लाम को देखता भी हो और सुनता भी हो। हल यस्तवियाना क्या ये दोनों यकसां हो सकते हैं। मसलु मिसाल इनकी अफला तज़क्करून क्या तुम इस मिसाल में गौर व फिक्र नहीं करते। अल्लाह ताला पर इफ्तरा बांधने का मतलब ये है कि वो अल्लाह ताला की तरफ झूठी और मन गढ़ंत बातें मंसूब किया करते थे। मसलन ये कि उसका कोई बेटा है या फ़लाँ उसका शरीक है या जो उसका कलाम हो उसके मुतल्लक़ कहा कि ये उसका कलाम नहीं है और जो उसका कलाम ना हुआ उसे उसका कलाम कहना शुरू कर दिया
کسی چیز کو حلال یا حرام تو خود کیا اور دعویٰ یہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے حلال اور اسے حرام کیا ہے۔ قیامت کے روز انہیں بارگاہ رب العزت میں پیش کیا جائے گا، ان پر فرد جرم لگایا جائے گا، کرامن کاتبین کے نوشتے تحریری طور پر پیش کیے جائیں گے، ان کے علاوہ عینی گواہی دیں گے۔ جب ان کا جرم اچھی طرح ثابت ہو جائے گا تو انہیں در رحمت سے دھکیل دیا جائے گا۔ گواہ کون ہوں گے؟ بعض نے کہا ہے کہ فرشتے، اور حضرت بعض سے مروی ہے کہ انبیاء اور رسل گواہی دیں گے۔ ہم ہر امت سے اس پر گواہ لائیں گے اور ان سب پر گواہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنا کر لائیں گے۔ ہر روز حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت صبح اور شام پیش کی جاتی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے چہروں اور ان کے اعمال کی وجہ سے انہیں پہچانتے ہیں، اس لیے قیامت کے دن ان پر گواہی دیں گے۔ خدا نہ کرے کہ ہم مجرموں اور نافرمانوں کی حیثیت سے بارگاہ رسالت میں پیش کیے جائیں۔ کتنے رنج و الم کا مقام ہے کہ ہم اپنی بدعمالی کی وجہ سے اس ذات پاک کو اذیت پہنچائیں جس کی آنکھیں ہماری مغفرت کے لیے اشکبار ہیں اور جس کے مبارک ہاتھ ہمارے لیے طلب رحمت اور بخشش کے لیے پھیلے ہوئے ہیں۔ شاید حضرت بہاؤالدین نقشبندی رحمۃ اللہ کا ہی واقعہ ہے کہ جب آپ حج کے لیے حاضر ہوئے تو کعبہ کی دہلیز پکڑ کر پھوٹ پھوٹ کر روئے اور اپنی مغفرت کے لیے التجائیں کیں۔ آخر میں عرض کی، اے مولا، اگر تیری مرضی یہ ہو کہ مجھے بخشا نہ جائے تو میری یہ التجا ضرور منظور فرما کر مجھے قیامت کے روز نابینا کر کے اٹھا تاکہ میں تیرے محبوب کی جناب میں شرمسار نہ ہوں۔ دوسرے لوگوں کو حق سے متنفر کرنے کے لیے انہوں نے یہ طریقہ اختیار کر رکھا ہے کہ وہ حق کو اس طرح تروڑ موڑ کر پیش کرتے ہیں کہ سننے والا اس سے نفرت کرنے لگتا ہے اور اس کو باطل سمجھنے لگتا ہے۔ آج بھی باطل پرستوں کا یہی شیوا ہے۔ ہماری نافرمانی اور دین حنیف سے کھلی دشمنی کے باوجود اس چند روزہ زندگی میں جو ان کا طوطی بولتا رہتا ہے اور ان کی عظمت و سطوت کا نکارہ بجتا رہتا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ہم سے زبردست اور طاقتور تھے اس لیے اپنی من مانی کرتے رہے۔ ایسا نہیں، اگر ہم چاہتے تو ان کے بگڑے ہوئے دماغوں کو نمرود کی طرح ایک مچھر سے درست کروا دیتے اور ان کو کوئی ایسا مددگار بھی نہ ملتا جو ان کو زبردستی ہمارے عذاب سے چھڑا لیتا، بلکہ یہ ڈیل ہم نے خود انہیں دے رکھی تھی تاکہ وہ جی بھر کر نافرمانیاں کر لیں اور انہیں سخت سے سخت عذاب میں گرفتار کر دیا جائے۔ ان بدبختوں کے وہ کان بھی بہرے ہو گئے تھے جو آواز حق کو سنتے ہیں، اور آنکھیں بھی اندھی ہو گئی تھیں جو نور حق کو دیکھ سکتی ہیں۔ ان کے سارے منصوبے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اپنے معبودان باطل سے بخشش اور نجات کی جو حسین توقعات انہوں نے وابستہ کر رکھی تھیں وہ سب خاک میں مل گئیں۔ وہ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھتے رہے لیکن ان کے خداؤں کا تو کہیں نام و نشان تک نہ تھا۔